मसीह यीशु के नाम में आप सबको सलाम। हम खुदाम यीशु मसीह की सलीब के ताल्लुक से सीख रहे हैं और अभी तक हम जुमेरात के रोज को देख रहे हैं। मैं इससे पिछले दिनों को रिपीट नहीं करूंगा, लेकिन जुमेरात के रोज जब खुदाम यीशु मसीह को बागे गतसमनी से गिरफ्तार किया गया तो उसके बाद यहूदी उसको ले जाते हैं और साथ में रोमी भी, और यीशु मसीह को 6 मुख्तलिफ किस्म की अदालतों में पेश किया जाता है। 3 अदालतों का अहवाल हमने पिछली क्लास में देखा था। सबसे पहले उसको हन्ना के पास पेश किया गया, उसके बाद उसको कायफा के पास पेश किया गया और उसके बाद उसको सदर अदालत के पास पेश किया गया। मैं थोड़ा सा रिपीट करता हूं यहां से। तकरीबन रात के 1 बजे के करीब यीशु मसीह को बागे गतसमनी से गिरफ्तार किया जाता है और 1 से लेकर 3 बजे तक यीशु मसीह की पहले 2 पेशियां हैं यीशु मसीह की, वो होती हैं यानी हन्ना के पास और कायफा के पास। लेकिन हमने देखा था कि ये दोनों पेशियां गैर कानूनी थी, यानी उनको कोई हक हासिल नहीं था कि वो खुदावंद यीशु मसीह को या किसी को भी रात के वक्त अदालत में पेश कर सकें या रात के वक्त अदालत लगा सकें या कमरा अदालत से बाहर अदालत लगा सकें। सो उन्होंने उन लोगों ने इसको लीगलाइज करने के लिए कि ऐसा लगे कि हमने सब कुछ कानूनी तौर पर किया है, सुबह 5 बजने का इंतजार किया। और लूका की इंजील क्या बयान करती है कि सुबह के वक्त वो यीशु मसीह को सदर अदालत में ले गए, यानी रात को जो वो करते रहे हैं वो यीशु मसीह के खिलाफ इल्जाम ढूंढते रहे और उनको कोई मिला नहीं है। लेकिन बाद में उनको पता चला कि इसने अपने आप को खुदा का बेटा कहा है। उन्होंने यीशु मसीह को ओथ दिया कि तू बता अगर तू खुदा का बेटा है, और यीशु मसीह ने कहा कि हाँ मैं हूं। उन्होंने कहा कि अब हमें गवाहों की कोई हाजत नहीं रही क्योंकि इसने कुफ्र बका है। सो वो सुबह 5 बजे के करीब, जबकि दिन निकला ही था, वो अदालत में दोबारा इकट्ठे होते हैं और छोटी सी अदालत लगाते हैं। ज्यादा से ज्यादा आप समझ लें कि कोई 5 मिनट या 10 मिनट तक उन्होंने अदालत लगाई होगी, क्योंकि वो सब कुछ पहले से ही प्लान कर चुके थे। और उस अदालत में वो यीशु मसीह पर दोबारा अपनी उस पेशी का आगाज करते हैं, उस मुकदमे का आगाज करते हैं और दोबारा से अपनी सारी स्टोरी को पेश करते हैं कि इसने ऐसे ऐसे कहा है, सो इसका कत्ल होना जो है वो वाजिब है। अब जबकि उनकी अदालत ने इस बात को मुकर्रर कर लिया, इस बात का फैसला कर दिया कि यीशु मसीह को सजा देना बनता है, तो अब वो उसको पिलातुस के पास लेकर जाएंगे। पिलातुस के पास क्यों लेकर जाएंगे? इसलिए कि जो यहूदिया का इलाका है ये डायरेक्टली रोम के जेर असर था, यानी रोमी गवर्नर वहां पर मौजूद हुआ करते थे। पिलातुस क्या था? एक रोमी गवर्नर था। आप बिल्कुल इस तरह से समझ लें कि जिस तरह लॉर्ड माउंटबेटन जो बरसगीर में आखिरी गवर्नर था या हुक्मरान था, और जो मलिका बरतानिया थी वो हुक्मरान थी, यानी बरतानिया हुक्मरान था, लेकिन वो मुख्तलिफ इलाकों में अपने गवर्नर या हुक्मरान भेजते थे ताकि वो वहां पर क्या कर सके, पीस को कायम कर सकें, अमन को कायम कर सकें, टैक्सेस कलेक्ट कर सकें और हुकूमत के इंतजाम को चला सकें। पिलातुस यानी एक नौकरी करता था। पिलातुस क्या करता था? एक नौकरी करता था। लेकिन पिलातुस के साथ जो गलील का सूबा है वहां पर हेरोदीस का बेटा हुक्मरान था। जब हेरोदीस की मौत होती है यीशु मसीह की पैदाइश के बाद, तो उसके 3 बच्चे उसकी सल्तनत पर अपना हक जताते हैं। ऑल्दो हेरोदीस भी इतना ज्यादा पावरफुल नहीं था क्योंकि रोम ने बड़े लिमिटेड से इख्तियार उसको दिए थे। उसके 3 बच्चे इस बात का दावा करते हैं कि ये सल्तनत हमें मिलनी चाहिए। तो रोम क्या करता है? यहूदिया को अरखलाउस को दे देता है, गलील को इंतपास को दे देता है। ये उनके बच्चों के नाम है हेरोदीस के, और हर कोई हेरोदीस कहलाता था, हर कोई हेरोदीस ही कहलाता था। और एक और इलाका है जिसको वो फिलिपुस को दे देते हैं, वो बड़ा गैर आबाद सा इलाका था। जो अरखलाउस था, आपको बाइबल में इसका जिक्र मिलता है कि जब यूसुफ और मरियम वापस आते हैं मिस्र से, तो वो क्या देखते हैं कि अरखलाउस अपने बाप की जगह पर हुक्मरानी करता है। तो अरखलाउस भी अपने बाप जैसा ही ईवल आदमी था, बहुत ही बुरा इंसान था। सो वो कहां चले जाते हैं? नासरत में, गलील में। वहां पर हेरोदीस का एक और बेटा हुक्मरान था जिसका नाम था इंतपास। सो यीशु मसीह की सलीब के वक्त जब जिस हेरोदीस के सामने पिलातुस
यीशु को भेजेगा वो हेरोदिस का दूसरा बेटा था, इंतपास उसका नाम था, और यीशु मसीह ने इसको क्या कहा था? लोमड़ी, जाओ उस लोमड़ी से कह दो। सो हेरोड द फॉक्स इसको भी वो भी कहते हैं। सो रोमन गवर्नमेंट ने जो सजाए मौत का इख्तियार है वो अपने पास रखा था, यानी उन्होंने किसी को इख्तियार नहीं दिया था कि वो किसी को सजाए मौत दे सकें। अगर यहूदियों ने फैसला किया है कि इस शख्स को या किसी भी शख्स को सजाए मौत मिलनी चाहिए, तो उन्हें ये जाकर फैसला किससे मनवाना है? रोमन गवर्नमेंट से। यानी पिलातुस के सामने हाजिर होंगे, उससे इल्तिजा करेंगे, उससे इस्तदा करेंगे, अपना केस पेश करेंगे और उसको मजबूर करेंगे या उससे मिन्नत तला करेंगे कि इसको तुम सजा दो, इसको तुम सजा दो, क्योंकि सजाए मौत हम नहीं दे सकते। जिस तरह कि यूहन्ना की इंजील में बयान किया गया है कि वो कहते हैं कि हमें वाजिब नहीं कि किसी शख्स को मौत की सजा दें। सो आज के जो पैसेज का मेन थीम है वो एक सवाल है, और वो है मत्ती की इंजील उसके 27वें बाब की 22वीं आयत में। मैं चाहता हूं कि आप सब इसको देखें। मत्ती की इंजील उसका 27वां बाब और उसकी 22वीं आयत। यहां पर लिखा है, पिलातुस ने उनसे कहा, फिर यीशु को जो मसीह कहलाता है क्या करूं? फिर यीशु को जो मसीह कहलाता है क्या करूं? यह सवाल सिर्फ पिलातुस के सामने पेश नहीं किया गया, बल्कि यह सवाल आज आपके सामने भी है, और इस दुनिया में आने वाले हर शख्स के सामने यह सवाल मौजूद है कि उस शख्स को जिसका नाम यीशु है उसको मैं क्या करूं, उसके साथ मैं क्या करूं? ये इनएविटेबल है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप यीशु से मुतालिक कोई फैसला ना करें या आप उसको बिल्कुल इग्नोर कर दें। या तो आप उसे कबूल करेंगे या आप रिजेक्ट करेंगे। आपको यीशु मसीह की शख्सियत से मुतालिक एक फैसला करना पड़ेगा, और इस दुनिया में आने वाले हर इंसान को यह फैसला करना पड़ेगा कि वो यीशु मसीह के साथ क्या करता है। ये पिलातुस के सामने ये फैसला आया और उसने एक सवाल ठीक पूछा लेकिन जवाब गलत दिया, और ये सवाल आज आपके सामने भी है, क्योंकि यीशु मसीह खुदा है और वो हक रखता है कि हर कोई उसे कबूल करे, हर कोई खुदाम यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करे। सो या तो आप उसे कबूल करेंगे या आप उसे रद्द करेंगे। आप इस सवाल का जवाब दिए बगैर इस दुनिया से नहीं जा सकते। सो ये सवाल पिलातुस के सामने भी था, ये सवाल यहूदी लीडर्स के सामने भी था, और ये सवाल आज आपके सामने भी है, और आने वाली तमाम नस्लों के सामने भी ये सवाल मौजूद होगा, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी रंग, नस्ल या मजहब से हो, कि यीशु को जो मसीह है उसके साथ मैं क्या करूं, उसके साथ मैं क्या करूं? अगर मैं उसे कबूल नहीं करता तो इसका क्या मतलब है? मैं उसे रद्द करता हूं। यीशु मसीह ने क्या कहा था? जो मेरे साथ नहीं वो मेरे खिलाफ है। या तो आप यीशु मसीह के साथ हैं या उसके मुखालिफ हैं, दरमियान वाली कोई बात नहीं है। या तो आप दाएं हैं या आप बाएं हैं, आप एक ही साइड पर हो सकते हैं, आप दोनों साइडों पर या दरमियान में नहीं हो सकते। या आप उसे कबूल करेंगे या आप उसे रद्द करेंगे। सो आइए इस वाक्य को देखते हैं। हमने देखा कि जो 3 फेजेस हैं यहूदी ट्रायल के वो गुजर चुके हैं, यानी हन्ना के पास, कायफा के पास और फिर सदर अदालत के पास, और उन्होंने इस बात का फैसला कर लिया है कि अब हमें यीशु मसीह को सजाए मौत दिलवानी है। सो इस सजाए मौत के दिलवाने के लिए वो क्या करते हैं? वो उसे पिलातुस के पास ले जाते हैं, और वक्त कितना है? तकरीबन सुबह 5 बजे का, यानी जब दिन निकला ही है, तो वो जल्दी जल्दी में ये काम करना चाहते हैं ताकि इससे पहले के लोग इकट्ठे हों, इससे पहले के रश हो, क्योंकि ईद का दिन था और लोगों का यरूशलेम में बहुत ज्यादा रश था, और लीडर्स तो उसके खिलाफ थे, लेकिन लोगों से तो उसको फायदा ही पहुंचता था ना। लोगों को हमेशा फायदा पहुंचता था, उनको शिफा मिलती थी, उनको खाने को मिलता था, उनको और चीजें मिलती थी। सो वो यीशु मसीह के इतने खिलाफ नहीं थे। ये बाद में हम देखेंगे कि किस तरह से लीडर्स ने उनको भड़काया। सो वो चाहते हैं कि इससे पहले के लोग जागे,
اس سے پہلے کہ مجمع جمع ہو، ہم جلدی جلدی پلاطس سے فیصلہ لے لیں سزائے موت کا، اور جلد از جلد اس کو کیا کریں؟ صلیب دے دیں۔ اچھا، اب یہ جو صلیبی موت ہے یہ رومن گورنمنٹ دیتی تھی، یہودی صلیب سے موت نہیں دیتے تھے۔ سو یسوع مسیح نے اپنے جب کہا تھا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم اونچے پر چڑھایا جائے، اور اس سے اس نے اشارہ کیا تھا کہ وہ کس طرح کی موت مرنے کو ہے۔ سو اصل میں تو یہ لوگ رومی گورنمنٹ سے چاہتے ہیں کہ وہ صلیبی موت دے، خود بھی تو مار سکتے تھے یسوع مسیح کو۔ کیا اسٹیفنس کے لیے انہوں نے پوچھا تھا یسوع کہ ہم اس کو ماریں یا نہ ماریں؟ اسٹیفنس کو جب انہوں نے سنسار کیا تو انہوں نے کسی سے نہیں پوچھا تھا، وہ ان کو اجازت نہیں تھی، وہ انہوں نے غیر قانونی کام کیا تھا۔ لیکن اب کی بار وہ غیر قانونی کام کیوں نہیں کرنا چاہ رہے؟ اس لیے کہ یہ خدا کی ڈٹرمنٹ کاؤنسل تھی، خدا کا منصوبہ تھا کہ یسوع مسیح کس موت سے مرنے کو ہے۔ یہودی سنسار کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ صلیب نہیں دیں گے۔ صلیب دینا کس کا طرز عمل تھا؟ رومی گورنمنٹ کا۔ سو وہ رومی گورنمنٹ کے پاس جائیں گے، ان سے کہیں گے، یعنی عمل ان کے سارے اپنے ہیں، کوشش ان کی اپنی ہے ساری کہ ہم یسوع مسیح کو روم سے صلیبی موت دلوائیں تاکہ لوگوں کے سامنے ہم سچے بن سکیں کہ دیکھیں ہم نے تو سب کچھ قانونی کیا ہے، اس کو تو روم نے سزا دی ہے، ہم نے تھوڑی۔ کیونکہ اعمال کی کتاب میں آپ کو ملتا بھی ہے کہ جب رسولوں نے کیا کیا، ساری تعلیم کو یروشلیم میں پھیلا دیا، تو وہ کیا اعتراض کرتے تھے؟ کہتے تھے تم اس شخص کے خون کو ہم پر کیوں لاتے ہو، اس کے خون کا ہمیں کیوں ذمہ دار ٹھہراتے ہو؟ سو یہی وہ بات ہے جو وہ نہیں چاہتے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ روم اس کو سزا دے، کل کو ہم کہیں گے کہ روم نے اس کو سزا دی تھی، روم نے اس پر جرم ثابت کیا تھا اور انہوں نے ہی سزا دی تھی، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر یہ یسوع مسیح کو سنسار کرنے کی یا مارنے کی کوشش کریں گے تو یہ کیسے روم پر اس الزام کو لگا سکیں گے؟ اور دوسرا یہ کہ خدا کا منصوبہ تھا، خدا کا منصوبہ ہمیشہ پورا ہوتا ہے۔ انسان کے ہر عمل سے خدا اپنے مقاصد کو حاصل کرتا ہے، انسان پھر بھی اپنے عمل کا ذمہ دار ہے۔ خدا کا منصوبہ تھا کہ یسوع مسیح صلیبی موت مرے اور ہم سب کی خاطر جان دے، اور اس کے لیے یہودا اسکریوتی نے اپنی چال چلی، لیکن یہودا اسکریوتی، پلاطس، یہ سب لوگ اپنے کیے کے ذمہ دار ہیں اور ان کو اپنے کیے کا حساب دینا پڑے گا۔ بے شک خدا کا منصوبہ پورا ہوا، لیکن ہر کوئی اپنے عمل کا خود ذمہ دار ہے۔ سو یہ لوگ یسوع مسیح کو پلاطس کے سامنے لے آتے ہیں۔ آئیے 27ویں باب میں پڑھتے ہیں 11ویں آیت سے۔ یسوع حاکم کے سامنے کھڑا تھا اور حاکم نے اس سے یہ پوچھا کہ کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ اب حاکم کو کیسے پتا کہ یسوع مسیح پر یہ الزام لگایا گیا ہے؟ سو اس کے لیے ہم یوحنا کی انجیل کو دیکھیں گے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 18واں باب اور 28ویں آیت سے لکھا ہے، پھر وہ یسوع کو قیافہ کے پاس سے قلعے کو لے گئے، اور صبح کا وقت تھا اور خود قلعے میں نہ گئے تاکہ ناپاک نہ ہوں بلکہ فسح کھا سکیں۔ پس پلاطس نے ان کے پاس باہر آ کر کہا، تم اس آدمی پر کیا الزام لگاتے ہو؟ یہ پہلا سوال ہے جو کہ قانونی سوال پوچھا ہے پلاطس نے، یعنی پلاطس کو رومن گورنمنٹ نے ایک جج کے طور پر، حاکم کے طور پر مقرر کیا تھا۔ سو اس پورے ٹرائل میں آپ کو پہلی قانونی بات ملے گی جو کہ پلاطس نے پوچھی ہے، بھئی تم ملزم تو لے آئے ہو، الزام تو بتاؤ، تم کیا الزام لگاتے ہو، اس پر کیا الزام لگاتے ہو، الزام کیا ہے؟ انہوں نے جواب میں اس سے کہا کہ اگر یہ بدکار نہ ہوتا تو ہم اسے تیرے حوالے نہ کرتے۔ یعنی وہ جواب نہیں دے رہے، بلکہ اس سے پلاطس سے الٹا کیا پوچھ رہے ہیں کہ اسی پاگل تھوڑی ہیں تیرے کو لائیں۔ وہ الٹا پلاطس کو پڑ گئے ہیں کہ اگر یہ بدکار نہ ہوتا تو ہم اسے تیرے پاس لاتے ہی کیوں؟ اس میں برائی ہے، اس نے غلطی کی ہے، اس نے ایسا گناہ کیا ہے جس کی سزا موت ہے، اسی لیے تو ہم اس کو تیرے پاس لے کر آئے ہیں، ورنہ ہم اس کو تیرے پاس کیوں لے کر آتے؟ اب جب پلاطس نے دیکھا کہ یہ تو اپنی ہی کوئی شریعت کی اور اپنی ہی کتاب کی کوئی باتیں کرتے ہیں، کوئی اپنا شریعت سے ریلیٹڈ الزام لگاتے ہیں، اپنے مذہب سے ریلیٹڈ الزام لگاتے ہیں، تو رومی گورنمنٹ مذہب پر اتنی جلدی کسی کو سزائے موت نہیں دیتی تھی۔
سو وہ کیا کہتا ہے؟ پلاطس جواب دیتا ہے اسے لے جا کر تم ہی اپنی شریعت کے موافق اس کا فیصلہ کرو، یعنی میں اس کے فیصلے میں نہیں آ رہا، تم اپنی شریعت کے موافق اس کا خود ہی فیصلہ کرو، خود ہی فیصلہ کر لو۔ سو ایک طرح سے جو پلاطس ہے وہ ان کو اجازت دے رہا ہے کہ تم جو چاہو اس کے ساتھ کر لو، کیونکہ وہ اس میں آنا نہیں چاہ رہا۔ میں بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ کیوں پلاطس جان چھڑا رہا تھا اور اس میں آنا نہیں چاہ رہا تھا۔ میرے ساتھ لوکا کی انجیل کو دیکھیے گا، ہمیں چاروں اناجیل سے اس پیسج کو دیکھنا ہے، پھر ہی ہم اس کو سمجھ پائیں گے سارے بیان کو۔ اب جب انہوں نے دیکھا ہے کہ کوئی چیز ہماری بند نہیں پڑ رہی، ہم پلاطس کہتا ہے کہ بھئی خود ہی کر لو جو کرنا ہے، اور ہم کیسے روم کے گلے میں یہ بات ڈالیں گے کہ روم نے اس کو سزا دی ہے، تو وہ کہتے ہیں، اور انہوں نے اس پر الزام لگانا شروع کیا کہ اسے ہم نے اپنی قوم کو بہکاتے اور کیسر کو خراج دینے سے منع کرتے اور اپنے آپ کو مسیح بادشاہ کہتے پایا۔ صدر عدالت میں کیا الزام تھا کہ اس نے اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہا، اور پلاطس کو کیا کہہ رہے ہیں کہ اس نے کیسر کو جزیہ دینے سے منع کیا ہے، اس نے قوم کو بہکایا ہے اور اپنے آپ کو مسیح بادشاہ کہتا ہے۔ الزام بدل گیا کیونکہ ان کو پتا ہے کہ خدا کے بیٹے والا الزام پلاطس کے آگے نہیں چلے گا، وہ اس کو نہیں مانے گا، وہ کہے گا یہ تمہارا مذہبی معاملہ ہے، اس میں میں کیا کر سکتا ہوں۔ سو پلاطس سے سزا لینے کے لیے انہوں نے سراسر الزام ہی بدل دیا، انہوں نے بات ہی بدل دیا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ کیسر کو جزیہ دینے سے منع کرتا ہے، لیکن پلاطس بھی ایک شاطر آدمی تھا، وہ سمجھتا تھا کہ یہ کس نیت سے اس کو میرے پاس لے کر آئے ہیں، جس طرح متی کی انجیل بتاتی بھی ہے، کیونکہ اگر تو وہ واقعی کوئی ایسا شخص ہوتا جو قوم کو بہکا رہا ہے، جو کسی بغاوت کا سربراہ ہونے والا ہے، جو کہ روم کے خلاف جا سکتی ہے، تو پلاطس سمجھتا ہے کہ کیا یہودی لیڈرز اس کو میرے پاس لے کر آتے؟ یعنی اگر کوئی ایسا شخص اٹھے اور اتنی دنیا اکٹھی کر لے کہ وہ روم کا تختہ الٹ سکے، تو کیا یہ میرے پاس اسے لے کر آئیں گے؟ یہ تو اس کو چھپائیں گے، یہ تو چھپائیں گے کیونکہ ان کا اپنا ہی کام ہوگا نا۔ سو پلاطس سمجھتا ہے ان کی چالوں کو کہ یہ اس سے نفرت کرتے ہیں، یہ اس سے نفرت کرتے ہیں، اور اسی نفرت کی وجہ سے وہ اس کو یہاں پر لے کر آئے ہیں۔ اس کے بعد جو ہم نے متی کی انجیل میں پڑھا تھا، یسوع مسیح سے پلاطس آ کر پوچھتا ہے کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ سو یسوع مسیح سے کیا جواب دیتے ہیں؟ یسوع مسیح اسے کہتے ہیں، متی کی انجیل میں دیکھیے گا، یسوع نے اس سے کہا تو خود کہتا ہے۔ اور جب سردار کاہن اور بزرگ اس پر الزام لگا رہے تھے اس نے کچھ جواب نہ دیا۔ یسوع مسیح نے پلاطس کو کیا کہا کہ تو خود کہتا ہے کہ میں یہودیوں کا بادشاہ ہوں، اور میں واقعی یہودیوں کا بادشاہ ہوں، لیکن میری جو بادشاہی ہے وہ یہاں کی نہیں ہے، میری بادشاہی یہاں کی نہیں ہے۔ پلاطس پوچھتا ہے اس سے، یسوع مسیح نے اس سے پوچھا کہ کیا یہ جو الزام تو مجھ پہ لگا رہا ہے یہ تو اپنی طرف سے لگا رہا ہے یا ان لوگوں نے تجھے یہ الزام دیا ہے کہ مجھ پر لگائے؟ یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے، پس پلاطس قلعہ میں پھر داخل ہوا اور یسوع کو بلا کر اس سے کہا کیا تو یہودیوں کا بادشاہ ہے؟ یسوع نے جواب دیا کہ تو یہ بات آپ ہی کہتا ہے یا اوروں نے میرے حق میں تجھ سے کہی ہے؟ یعنی یہ جو الزام تراشی مجھ پہ کی جا رہی ہے یہ رومی گورنمنٹ کا الزام ہے یا یہ یہودیوں کا الزام ہے؟ مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر روم کا یہ الزام ہی نہیں ہے تو روم مجھ کو اس پر سزا کیسے دے سکتا ہے؟ اگر یہ رومی گورنمنٹ کا الزام نہیں ہے تو روم اس چیز پر کیسے سزا دے سکتا ہے جس کا وہ الزام ہی نہیں لگا رہے؟ یہ تو یہودیوں کا الزام ہے۔ تو پلاطس اس کو کیا جواب دیتا ہے؟ وہ کہتا ہے کیا میں یہودی ہوں؟ تیری ہی قوم اور سردار کاہنوں نے تجھ کو میرے حوالے کیا، تو نے کیا کیا ہے؟ یسوع نے جواب دیا کہ میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں، اگر میری بادشاہی دنیا کی ہوتی تو میرے خادم لڑتے تاکہ میں یہودیوں کے حوالے نہ کیا جاتا، مگر اب میری بادشاہی یہاں کی نہیں۔ پلاطس نے اس سے کہا پس کیا تو بادشاہ ہے؟ یسوع نے جواب دیا تو خود کہتا ہے کہ میں بادشاہ ہوں۔ میں اس لیے پیدا ہوا اور اس واسطے دنیا میں آیا ہوں کہ حق پر گواہی دوں۔
जो कोई हक्कानी है मेरी आवाज सुनता है। पिलातुस ने उससे कहा, हक क्या है? ये कहकर वो यहूदियों के पास फिर बाहर गया और उनसे कहा कि मैं इसका कुछ जुर्म नहीं पाता। सो ये क्या था? पहला हिस्सा, ट्रायल का पहला हिस्सा। पिलातुस के पास यीशु मसीह को पेश किया गया है, और होता क्या है कि यहूदी लोग बाहर खड़े हैं, शायद गली में, क्योंकि वो अंदर नहीं जाना चाहते कि वो फंसा खा सके, नापाक ना हो जाएं। उनकी तालमूद में और मिशना में एक रिवायत है कि जो गैर अक़वाम हैं, ये अपने जब बच्चे इनके अबॉर्ट करती हैं औरतें, तो उसको नाली में बहा देते हैं, तो सारा घर उससे नापाक हो जाता है। बड़ी अजीब अजीब किस्म की कहानियां घड़ते थे ये लोग। सो इसलिए आप किसी भी गैर कौम के घर में जाएंगे तो नापाक हो जाएंगे। कलाम मुकद्दस उनको ऐसा नहीं कहता था। शरीयत में ये नहीं था कि आप किसी गैर कौम के घर में जाएंगे तो घर में जाने से आप नापाक हो जाएंगे, लेकिन ये इनकी खुद की रवायात थी जो इन्होंने खुद से बना रखी थी कि आप किसी गैर कौम वाले के घर में कदम भी रखेंगे तो आप नापाक हो जाएंगे। सो मंजर कुछ इस तरह से है कि पिलातुस का एक जजमेंट हॉल है, यानी एक कमरा अदालत है, और वो यीशु मसीह को वहां पर लेकर गए हैं। लेकिन कौन लेकर गया है? पिलातुस की अपनी फौज के हवाले किया और वो यीशु मसीह को अंदर ले गए। ये सारे लोग बाहर खड़े हैं, ये रियाकार जितने भी हैं ये अंदर नहीं आ रहे। सो पिलातुस क्या करता है कि यीशु मसीह से पूछता है, क्या तू बादशाह है? यीशु मसीह कहता है कि तू खुद कहता है, लेकिन मेरी बादशाही जो है वो इस दुनिया की नहीं है। पिलातुस को उसमें कोई खतरा नजर नहीं आया। पिलातुस को नजर नहीं आया कि ये शख्स कैसर औगस्तस के खिलाफ लड़ाई लड़ेगा, या पिलातुस के खिलाफ लड़ाई लड़ेगा, या इसके पीछे कोई बड़ी फौज है, कोई ताकत है। उसको किसी बगावत की बू नहीं आई यीशु मसीह से। सो वो जाकर बाहर यहूदियों को फिर बरामदे में जाता है, और वहां से यहूदियों को जो गली में खड़े हैं क्या कहता है कि मैं इसमें कुछ जुर्म नहीं पाता। सो पहला हिस्सा मुकम्मल हो चुका, पहला हिस्सा मुकम्मल हो चुका। रोमी ट्रायल का पहला हिस्सा मुकम्मल हो चुका। उसने कहा कि आई फाइंड नो गिल्ट इन हिम, मैं इसमें कोई गलती नहीं पाता, मेरी तरफ से ये क्या है? रिहा है। अब होना क्या चाहिए था? होना ये चाहिए था कि पिलातुस को फौरन यीशु मसीह को रिहा करना चाहिए था, क्योंकि वो एक जज था। और एक जज की क्या जिम्मेदारी है? जज की जिम्मेदारी है कि जब वो देखता है कि मुलजिम में जुर्म साबित नहीं हुआ, तो वो क्या करता है? ना सिर्फ उसको रिहा करता है बल्कि उसको प्रोटेक्शन देता है। सो पिलातुस को क्या चाहिए था कि यीशु मसीह को प्रोटेक्शन देता, उसके साथ अपनी फौज को करता कि इसको बाहिफाजत यहां से ले जाओ और इन रियाकारों से बचाओ। लेकिन पिलातुस ने ऐसा नहीं किया। उसने ऐसा क्यों नहीं किया? इसकी वजह मैं आपको बताता हूं। पिलातुस जब हुक्मरानी में आया 26 बाद अज़ मसीह में, 26 से लेकर 36 बाद अज़ मसीह तक पिलातुस हुक्मरान रहा। 10 साल अपने गवर्नरशिप की सीट पर रहा। और जब वो आया तो उसने क्या किया? उसको बड़ा शौक था अपना पावर प्ले का, और वो चाहता था कि मैं अपनी जो पावर है उसको शो करूं, लोगों को दिखाऊं कि मैं कितना ताकतवर हूं। सो उसने अपनी फौज को झंडे दिए। उन झंडों के ऊपर एक ईगल बना हुआ था, यानी एक बाज टाइप, और उसके ऊपर एक तस्वीर थी, और वो किसकी थी? रोम के बादशाह की। सो यहूदियों ने उससे कहा, वो जो भी तस्वीर देखते थे, जो भी इमेज इस तरह का होता था, वो उसको बुत परस्ती समझते थे। यहूदियों ने बड़ी बुत परस्ती की है, लेकिन बाबुल में असीरी के बाद जब वो वापस आए हैं, उसके बाद उन्होंने कभी बुत परस्ती नहीं की थी। बाबुल की असीरी के बाद यहूदियों ने कभी बुत परस्ती ना की थी, और ना ही वो किसी को करने देते थे। ये बाबुल की असीरी के बाद का वाकया, उससे पहले वो काफी कर लेते थे। सो वो कहते हैं कि इसको हटाओ, इसको हटाओ। पिलातुस कोई पहला गवर्नर थोड़ी था, उससे पहले भी कई गवर्नर आ चुके थे, लेकिन उनको इतनी अकल थी कि मैं जिस इलाके में जा रहा हूं वहां के लोगों का एहतराम करूं, मैं जिस कस्टम में जा रहा हूं, जिस इलाके में जा रहा हूं। जिस तरह अंग्रेज पाकिस्तान में आते हैं तो अक्सर शलवार कमीज पहन लेते हैं, वो अपने उस तरह के कपड़े नहीं पहनते। उनको पता है कि मैं जिस इलाके में जा रहा हूं मैं वहां के लोगों का कल्चर का ख्याल करूं, एहतराम करूं, और ये किस चीज को नहीं मानते, किस चीज को मानते हैं। सो पिलातुस ने इस चीज का ख्याल नहीं किया। यहूदियों ने क्या किया? इन्होंने उसका पीछा किया पिलातुस का, और इसका जो हेडक्वार्टर था जहां पर ये हुक्मरानी करता था वो कैसरिया था। कैसरिया समंदर के साथ, यरूशलेम में नहीं, यरूशलेम में वो सिर्फ ईदों पर आता था। सो वो कैसरिया में यहूदी चले जाते हैं और वहां कहते हैं कि इसको हटाओ। उसके पीछे पीछे जाते हैं, कहते हैं कि अपनी शील्ड से, अपने जो तुम्हारे ये झंडे के ऊपर जो तुमने तस्वीर बनाई है, इसको हटाओ यहां से। और जो पिलातुस है वो कहता था कि मैं नहीं हटाऊंगा। तो यहूदियों ने क्या किया?
انہوں نے کہا اگر تو نہیں ہٹائے گا تو ہم تجھ سے اس کو ہٹوائیں گے. اس نے سارے یہودیوں کو گھیر لیا جتنے لوگ وہاں پر تھے اور کہا کہ اگر تم اپنی ڈیمانڈ سے پیچھے نہیں ہٹو گے تو میں تمہاری گردنیں کاٹ دوں گا. تو سارے کے سارے یہودیوں نے اپنی گردنیں ایسے اس کے سامنے پیش کر دی کہ ہماری گردنیں کاٹ دے لیکن یہ ہم تجھ سے ہٹوا کے رہیں گے. سو پلاطس کو کیا کرنا پڑا؟ ان کو ہٹانا پڑا. سینکڑوں لوگوں کو اگر وہ اس طرح سے قتل کر دیتا تو ایک دن میں پلاطس کی اپنی زندگی بھی جا سکتی تھی. اس لیے کہ اس کو روم میں اس لیے نہیں بھیجا گیا تھا کہ جا کر شو آف پاور کرے اسرائیل میں، بلکہ اس لیے بھیجا گیا تھا تاکہ پیس کو قائم کرے، امن کو قائم کرے اور امن کے ساتھ رومی گورنمنٹ کو وہاں پر چلائے اور ٹیکسز اکٹھے کر کے واپس بھیجے یا جو بھی گورنمنٹ کے نظام ہے اس کو چلائے. سو اس کو ہار ماننی پڑی. پھر تھوڑے عرصے بعد کیا ہوا؟ 10 سال پلاطس وہاں پر حکمران رہا. تھوڑے عرصے بعد اس نے ضرورت محسوس کی کہ یروشلیم میں پانی کا جو نظام ہے وہ ٹھیک نہیں. سو اس نے کیا کیا کہ پانی کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے، ایکویڈکٹ بنانے کے لیے اس نے پیسے نکال لیے ہیکل کے خزانے سے. ہیکل کے خزانے میں لوگ پیسے ڈالتے تھے نا، تو اس نے وہ پیسے نکال لیے. یہودیوں نے اس پر بھی بہت شور کیا، اتنا زیادہ شور کیا کہ اس پر بھی پلاطس کو ہار ماننی پڑی. اور تیسرا جو سب سے زیادہ فیٹل یا برا واقعہ اس کے ساتھ پیش آیا وہ یہ تھا کہ اس نے شیلڈز بنوائیں. اور اس وقت جو ٹائبیریس تھا وہ حکمران تھا. جب پلاطس کی حکومت تھی اس وقت ٹائبیریس جو تھا، تبریوس اس کو لکھا ہے اردو میں، تبریوس یا ٹائبیریس انگریزی میں، اس کی حکومت تھی. کیسر اگسطس کے بعد اس کی حکومت قائم ہوئی تھی. سو جو تبریوس کیسر تھا اس کی حکومت تھی، اس نے اس کی تصویر ان شیلڈز پر بنا دی. پھر یہودیوں نے کہا کہ اس کو ہٹاؤ یہاں سے. یعنی وہ بھی باز نہیں تھا آتا اور یہودی بھی باز نہیں تھے آتے. وہ کہتے سے تیرے کو لوا کے رہنی ایسی. وہ کہتا اس کو ہٹاؤ یہاں سے. اور پلاطس نے پھر انکار کیا کہ میں نہیں ہٹاؤں گا. اب کی بار یہودیوں نے کیا کیا؟ انہوں نے باقاعدہ تبریوس کو خط لکھا، وہاں پر نمائندے بھیجے کہ یہ حکمران یہاں پر یہ کام کر رہا ہے، ہم اس کو یہ کام نہیں کرنے دیں گے. سو تبریوس نے فوراً، حالانکہ اسی کی تصویر تھی لیکن اس نے فوراً کہا کہ پلاطس کو حکم دیا کہ اس تصویر کو ہٹایا جائے اور آج کے بعد ایسا کوئی کام نہ کرنا. اب آپ خود اندازہ کریں کہ تبریوس جو تھا وہ خود بڑا ایک ظالم حکمران تھا. اس نے صرف پلاطس کو ہٹانا نہیں تھا بلکہ اس نے اس کی گردن اتار دینی تھی اور وہاں پر نیا گورنر بھیج دینا تھا. سو اب پلاطس اتنا ڈرتا ہے یہودیوں سے، ان کے اکٹھ سے، ان کے اجتماع سے، ان کی یونٹی سے کہ میری ایک شکایت اور گئی نہیں تو نہ صرف میری نوکری جائے گی بلکہ میرا گلا بھی جائے گا. آپ سمجھ سکتے ہیں نا اس کی مجبوری. وہ دیکھیں ہماری بھی بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں لیکن مجبوری میں کیے گئے فیصلے اکثر ٹھیک نہیں ہوتے. سو اس نے بھی یہ فیصلہ مجبوری میں کیا. وہ بار بار یسوع مسیح کو چھوڑنا چاہتا تھا، آزاد کرنا چاہتا تھا. بینگ اے جج، ایک جج کے طور پر اس کا دل اس بات کو نہیں مانتا تھا کہ وہ یسوع مسیح کو سزا دے. اس کا دل اس بات پر نہیں قائل تھا کہ وہ یسوع مسیح کو کسی بھی قسم کی سزا دے. لیکن یہودی اس کے سر پر سوار تھے اور اس کو ڈر تھا کہ اب کی بار اگر میں نے ان کی بات پھر نہ مانی تو یہ پھر کیا کہیں گے. کیا یہودیوں نے کہا تھا کہ جو اگر تو اس کو سزا نہیں دیتا تو بھی کیسر کا دوست نہیں ہے، تو بھی اس کا خیر خواہ نہیں ہے، تو اس کے خلاف ہے. سو اگر اب کی بار پلاطس یسوع مسیح کو سزا نہیں دے گا تو وہ پھر سے ایک جلوس نکالیں گے، پھر سے اکٹھے ہو جائیں گے اور پھر سے بادشاہ کے پاس پہنچ جائیں گے کہ ایک شخص ریبل ہے اور انسریکشنسٹ ہے، وہ بغاوت کرتا ہے اور پلاطس اس کو کچھ نہیں کہتا. سو پلاطس ایک بھی شکایت جو ہے وہ اب افورڈ نہیں کر سکتا تھا. پلاطس بالآخر 36 بعد از مسیح میں اس کو وہاں سے ہٹا دیا گیا اس کی سیٹ سے اور اس نے خودکشی کر لی. جس طرح یہودا اسکریوتی نے خودکشی کی تھی، وہ گلٹ اتنا زیادہ تھا خدا کے معصوم بیٹے کو صلیبی موت کے لیے حوالے کرنے کا گلٹ اتنا زیادہ یہودا اسکریوتی پر تھا کہ وہ اس کو برداشت نہیں کر پایا، کیونکہ ہر عدالت میں یسوع مسیح کی معصومیت ثابت ہو رہی. اور پلاطس پر بھی اتنا زیادہ گلٹ تھا کہ وہ بھی برداشت نہیں کر پایا اور 36 بعد از مسیح میں اس نے کیا کیا؟ خودکشی کر کے اپنی جان ختم کر لی. خیر، پہلا ٹرائل یہاں پر ختم ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں اس میں کوئی قصور نہیں پاتا. اب وہ جب انہوں نے اس کا ذکر کیا
یہودیوں نے کہا، مگر وہ اور بھی زور دے کر کہنے لگے کہ یہ تمام یہودیہ میں بلکہ گلیل سے لے کر یہاں تک لوگوں کو سکھا سکھا کر ابھارتا ہے۔ جب انہوں نے گلیل کا نام لیا تو ایک دم سے پلاطس کے جو کان ہیں وہ کھڑے ہو گئے، اور اس کے اندر ایک امید پیدا ہوئی کہ شاید اب میری جان چھوٹ جائے، شاید اب میری جان چھوٹ جائے۔ میں اس کو ہیرودیس کے حوالے کرتا ہوں، جو کرنا ہے کر لو، میری جان چھاڑ دو، میرے تے نہ پاؤ، کیونکہ اس کا دل نہیں مانتا تھا کہ وہ اس کو سزا دے یا اس کو صلیبی موت کے لیے حوالے کرے۔ سو وہ کیا کہتا ہے، اس کو ہیرودیس کے پاس لے جاؤ۔ سو ہیرودیس بھی ان دنوں میں عید فصح کے لیے یروشلیم میں موجود تھا، سو وہ اس کو ہیرودیس کے پاس لے جاتے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ سب کچھ بڑا کوئک ہے، اس میں دیر نہیں ہے، یعنی صبح 5 بجے کے قریب دن چڑھتے ہی انہوں نے عدالت لگائی ہے، چھوٹی سی ایک چھوٹا سا فیصلہ کیا ہے، اور فوراً ہی وہ پلاطس کے پاس یسوع مسیح کو لے گئے ہیں۔ اور یروشلیم کوئی بہت بڑا شہر نہیں تھا، اور یہ ساری عمارتیں ہیکل کے آس پاس قریب تھیں، اور جو فورٹ اینٹونیو ہے جہاں پر پلاطس ٹھہرا ہوا تھا وہ تو بالکل ہیکل کے ایڈجسٹنٹ ہے، یعنی بالکل ساتھ ہے، اور آج بھی وہ جگہ موجود ہے جہاں پر فورٹ اینٹونیو اور اس کا وہ جو سارا میدان ہے وہ بھی موجود ہے جہاں پر وہ یسوع مسیح کو لے کر گئے تھے۔ سو وہ پلاطس کے پاس لے کر جاتے ہیں، پلاطس کہتا ہے کہ میں اس میں کوئی جرم نہیں پاتا، وہ ہیرودیس کے پاس بھیج دیتے ہیں۔ اب ہیرودیس کون سا ہے؟ جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا، ہیرودیس انتپاس، یعنی ہیرودیس اعظم کا بیٹا، اور یہ کہاں حکمران تھا؟ گلیل میں۔ اور گلیل کے جس شہر میں ہیرودیس حکمرانی کرتا تھا وہ واحد شہر تھا جہاں پر یسوع مسیح نے کبھی وزٹ نہیں تھا کیا، یعنی جو دارالخلافہ تھا گلیل کا، جہاں پر گلیل کا بادشاہ حکمرانی کرتا تھا، یسوع مسیح کبھی وہاں پر نہیں گئے تھے، اور ہیرودیس بڑا ہی مشتاق تھا کہ وہ یسوع مسیح کو دیکھے کہ یہ شخص کون ہے۔ یسوع مسیح وہاں پر کیونکہ کبھی گئے نہیں تھے، اس لیے اس نے کبھی دیکھا بھی نہیں تھا، کبھی اس کی یسوع سے ملاقات نہیں ہوئی۔ ہیرودیس نے سن رکھا تھا کہ یہ بڑے بڑے معجزات کرتا ہے، سو وہ ایک معجزہ دیکھنے کا مشتاق تھا۔ لیکن وہ ہیرودیس کے پاس جب یسوع مسیح کو لے جاتے ہیں، سارے الزام پھر سے دہراتے ہیں، اس نے یہ کیا، یہ کیا، یہ کیا۔ ہیرودیس بار بار اس سے پوچھنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن یسوع مسیح خاموش ہیں اور اس کے کسی سوال کا جواب نہیں دیتے۔ اور پھر ہیرودیس کیا کرتا ہے، لکھا ہے اپنی فوج کے ساتھ، ہیرودیس اپنے فوجیوں کے ساتھ یسوع مسیح کا مذاق بناتا ہے اور اس کو واپس پلاطس کے پاس بھیج دیتا ہے۔ ہیرودیس کا ورڈکٹ کیا تھا؟ اس کا فیصلہ کیا تھا؟ کہ اس نے یسوع مسیح میں کچھ نہیں پایا۔ ہیرودیس وہ کہتا ہے کہ یہ شخص روم کے خلاف بغاوت کرے گا، یہ شخص ہے جس کی باتیں ہوتی تھی کہ یہ کوئی بڑی پاورفل قسم کی تحریک چلا رہا ہے، یا باغی ہے، یا جس کے خلاف اتنے الزام لگائے جا رہے ہیں، اس کو یسوع مسیح میں کوئی لیاقت، کوئی خوبصورتی نظر نہیں آتی، کیونکہ آلریڈی یسوع مسیح کو کافی مارا جا چکا تھا جب صبح 3 سے لے کر 5 بجے تک وہ یسوع مسیح پر ظلم کرتے رہے تھے، کیونکہ 5 بجے تک وہ کیا کر رہے تھے؟ صبح ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ انتظار کر رہے تھے کہ کب صبح ہو اور کب ہم اس کو سزا کے لیے حوالے کریں۔ سو اس وقت تک وہ اس کا مذاق اڑاتے رہے اور اس کو مار پیٹ کرتے رہے تھے۔ اب ہیرودیس نے کیا ورڈکٹ دیا؟ اس نے کیا فیصلہ دیا؟ کہ میں اس میں کوئی قصور نہیں پا رہا، کیونکہ اس نے کچھ بھی نہیں کیا۔ اب آگے آئیے لوکا کی انجیل میں دیکھتے ہیں، پلاطس کے پاس واپس بھیج دیتا ہے۔ سو پلاطس کی جان چھوٹی نہیں ہے، ابھی تک پلاطس کی جان نہیں چھوٹی۔ پلاطس کیا کرتا ہے؟ وہ لوگوں کو جمع کرتا ہے۔ کن کو جمع کرتا ہے؟ سردار کاہنوں کو، لیڈرز کو، اور اب کی بار عام لوگوں کو بھی جمع کرتا ہے۔ آئیے پڑھتے ہیں 13ویں آیت سے، لوکا کی انجیل اس کا 23واں باب اور 13ویں آیت سے پڑھوں گا میں۔ پھر پلاطس نے سردار کاہنوں اور سرداروں اور عام لوگوں کو جمع کر کے ان سے کہا کہ تم اس شخص کو لوگوں کا بہکانے والا ٹھہرا کر میرے پاس لائے ہو، اور دیکھو میں نے تمہارے سامنے ہی اس کی تحقیقات کی، مگر جن باتوں کا الزام تم اس پر لگاتے ہو ان کی نسبت نہ میں نے اس میں کچھ قصور پایا نہ ہیرودیس نے، کیونکہ اس نے اسے ہمارے پاس واپس بھیجا ہے۔ پہلی عدالت کا کیا نتیجہ تھا؟ میں نے کچھ قصور نہیں پایا۔ اور ہیرودیس کی عدالت کا کیا نتیجہ ہے؟ اس نے بھی اس میں کوئی قصور نہیں پایا، کیونکہ اس نے اس کو واپس میرے پاس بھیجا ہے۔ اور دیکھو اس سے کوئی ایسا فعل سرزد نہیں ہوا جس سے وہ قتل کے لائق ٹھہرتا۔ ایک دفعہ پھر سے پلاطس کوشش کر رہا ہے، جیسا کہ میں نے پڑھا، سردار کاہنوں، سرداروں اور عام لوگوں کو جمع کر کے اس نے یہ بات کی ہے۔ عام لوگوں کو جمع کرنے سے پلاطس کیا چاہتا تھا؟
आम लोगों को जमा करने से वो चाहता था कि यीशु मसीह जो लीडर्स में तो मकबूल नहीं है लेकिन आम लोगों में तो मकबूल है ना, आम लोगों में वो मकबूल है। सो जब मैं आम लोगों को कहूंगा कि ये सजा के लायक नहीं है, ये सजा के मौत की सजा के लायक नहीं है, तो वो मेरा साथ देंगे। तो वो क्या करेंगे? मेरा साथ देंगे और इसको मौत से बचाएंगे। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है। पिलातुस उनको एक मशवरा देता है, वो कहता है बस मैं इसको पिटवा कर छोड़े देता हूं, बस मैं इसको पिटवा कर छोड़े देता हूं। वो उनको खुश करने के लिए कहता है कि अच्छा अगर तुम लोगों को इतना ही गुस्सा है इस पर तो मैं इसको पिटवाता हूं और इसको छोड़ देता हूं। और इसके आगे लिखा है वो सब मिलकर चिल्ला उठे कि उसे ले जाओ और हमारी खातिर बराबा को छोड़ दे। होता क्या था कि एक उनकी रिवायत थी, एक रस्म थी कि ईद पर वो एक मुजरिम को जिसका तकाजा लीडर्स किया करते थे उनकी खातिर छोड़ दिया करता था। सो पिलातुस जानबूझकर बराबा का नाम पेश करता है कि लोग बराबा को कबूल नहीं करेंगे, ये तो बहुत ही कोई घिनौना किस्म का आदमी है और ना लीडर जिसको कबूल करेंगे। सो शायद वो यीशु मसीह को कबूल करें, शायद वो इस बात से बाज आए, शायद वो इस बात से बाज आए। यहां पर एक बड़ा ही जबरदस्त इंटरवेंशन है, एक बड़ी ही जबरदस्त बात है जो मैं चाहता हूं कि आप जरूर सीखें। पिलातुस अपनी कोशिश कर रहा है और उसने लोगों को एक ऑप्शन भी दिया है कि अगर तुम चाहते हो इन दोनों में से तो मैं किसको छोड़ूं, मैं किसको छोड़ूं। और वो क्या कहते हैं? बराबा को। वो कहते हैं बराबा को छोड़ दे। फिर वो सवाल पूछता है इसका फिर मैं क्या करूं, इसका फिर मैं क्या करूं। अब यहां पर एक इंटरप्शन है। इंटरप्शन क्या है कि पिलातुस की बीवी उसको बुला भेजती है। यीशु मसीह को दोबारा पिलातुस के पास भेजा गया है और अब की बार जब वो लीडर्स को इकट्ठा करके कहता है कि देखो मैंने भी कोई कसूर नहीं पाया, हेरोदिस ने भी कोई कसूर नहीं पाया, सो तुम कहते हो तो मैं इसको पिटवाता हूं और पिटवाकर छोड़ देता हूं। ऐसा ना करो, मैं इसको पिटवाकर छोड़ देता हूं। यहां पर पिलातुस की बीवी उसको बुला भेजती है और क्या कहती है कि मैंने ख्वाब में इस शख्स की निस्बत बहुत दुख उठाया है। वो सोचती रही होगी, शायद जब रात को यीशु मसीह को गिरफ्तार करने गए तो पिलातुस से इजाजत लेकर फौज लेकर गए होंगे और जब यीशु मसीह का शाहाना दाखिला हुआ था तो उस वक्त भी पिलातुस को पता होगा, उसकी बीवी को पता होगा कि ये लोगों में बड़ा पॉपुलर लीडर है। सो वो कहता है कि अपनी वो कोशिश कर रहा है कि वो यीशु मसीह को छोड़े और उसकी बीवी उसको बुला भेजती है। अब देखें कि इस दौरान क्या होता है। जब बीवी ने बुलाया है तो लिखा है कि पीछे से लीडर्स को मौका मिल गया। अब क्योंकि हमारे पास टाइम थोड़ा कम है मैं इसलिए इसको डायरेक्टली आपको बताता हूं। लीडर्स को मौका मिल जाता है और वो क्या करते हैं? लोगों को उभारते हैं। यानी आप ये देखें कि खुदा के डिवाइन मंसूबे में, उसकी प्लानिंग में जिसने पूरा होकर रहना है, मैं समझता हूं कि खुदा ने इस बात की इजाजत दी कि उसकी बीवी ने उसको बुलाया, क्योंकि पिलातुस कोशिश में था कि यीशु मसीह को छोड़ दे, यीशु मसीह को छोड़ दे और सजा ना दे। और लीडर्स जो अब क्योंकि अवाम भी इकट्ठा होना शुरू हो चुकी थी, यूहन्ना की इंजील बताती है कि ये कोई छठे घंटे के करीब था। छठा घंटा ये रोमी टाइम वहां पर लिखा है, यानी सुबह के 6 बजे हुए थे तकरीबन। 1 घंटे में ये सारी बातें हुई थी, पिछले 1 घंटे में जिनका अभी हमने जिक्र पढ़ा है। तो रोमी जो लीडर्स थे, यहूदी लीडर्स थे, इनको टाइम मिल गया। पिलातुस अपनी बीवी के पास गया, उनको पीछे से टाइम मिल गया और उन्होंने लोगों से खिताब करना और उनको उभारना शुरू किया कि उससे बराबा को मांगो, बराबा को मांगो, बराबा को मांगो। ये कलाम हमें बताता है। सो लोग क्या हुए? अपने लीडर्स की बातों में आ गए। और जब पिलातुस बीवी से वापस आता है, बीवी के पास से होकर वापस आता है, तो उसकी तो और कोशिश थी कि वो उसको सजा ना दे, क्योंकि उसकी बीवी भी उसको मना कर रही है कि तू इससे कोई काम ना रख, इस रासबाज शख्स से कोई काम ना रख। लेकिन लीडर्स ने लोगों को तैयार कर लिया था। जैसे ही वो वापस आता है वो सारे चिल्लाते हैं कि इसको सलीब दी जाए, इसको सलीब दी जाए, इसको सलीब दी जाए। लेकिन कि फिर तीसरी बार फिर पिलातुस कोशिश करता है कि फिर इसका मैं क्या करूं।
यीशु मसीह का मैं क्या करूं, इसको मैं क्या करूं, अगर मैं बराबा को छोड़ दूं तो इससे मैं क्या करूं। वो कहते हैं इसको सलीब दे, और ज्यादा चिल्लाने लग जाते हैं। सो यहां पर पिलातुस एक और काम करता है, एक आखिरी कोशिश करता है, और आखिरी कोशिश क्या है कि वो यीशु मसीह को कोड़े लगवाता है। यीशु मसीह को कोड़े लगाने के लिए पेश करता है। जो 40 कोड़े हैं, हम अक्सर जिक्र सुनते हैं 40 कोड़ों का, ये यहूदी तर्ज अमल था। यहूदी इस तरह से किया करते थे कि वो 40 कोड़े मारते थे, एक कम करके। लेकिन रोम में ऐसा कोई असूल नहीं था, वो 40 कोड़े नहीं मारा करते थे। वो जो उनका कानून था, अपने कानून के मुताबिक मारते थे। और कोड़े जो थे वो इतनी सख्त सजा थी, क्योंकि जो लेदर का बेल्ट होता था उसके एंड पर हड्डी और मेटल, जो तेज किया हुआ मेटल और तेज की हुई हड्डी है, ये लगी होती थी। और जब, अगर आपने द पैशन ऑफ क्राइस्ट मूवी देखी हो, तो उसमें जो पोजीशन है यीशु मसीह की कि उसके हाथ ऊपर बांधे हुए हैं और उसका जिस्म लटकाया हुआ है, ये बिल्कुल एग्जैक्ट यही तरीका था कोड़े मारने का। यानी हाथ ऊपर बांध देते थे और तकरीबन उसको लटका देते थे मुजरिम को, और जब कोड़ा मारते थे तो वो जिस्म में धंस जाता था, और जब उसको खींचते थे तो वो अपने साथ गोश्त के लोथड़ों को बाहर निकाल लेता था। 2 लोग कोड़े मारते थे, एक उस साइड से और एक उस साइड से, और ये बिल्कुल बैक पर नहीं मारते थे। जब वो कोड़ा मारते थे तो वो कोड़ा पूरे जिस्म को यहां पर कवर करता था, यानी कमर को भी और आगे जिस्म को भी, और जब वो खींचते थे तो वो गोश्त को साथ ही निकाल लेता था। अक्सर औकात जो मुजरिम है वो सलीब तक पहुंचते ही नहीं थे, वो कोड़े खाने के बाद ही मर जाता था मुजरिम, अक्सर सलीब तक नहीं पहुंच पाता था, क्योंकि ये इतनी सख्त सजा थी। सो यीशु मसीह को कोड़े मारता है, और जो फौजी है वो उसका मजाक उड़ाते हैं, उसके सर पे कांटों का ताज रखते हैं, उसको एक रोब पहनाते हैं, और यानी रोब एक लिबास पहनाते हैं बादशाहों जैसा। और पिलातुस बाहर लाकर लोगों को दिखाता है कि ये देखो यहूदियों का बादशाह, अब मैंने इसका ये हाल कर दिया है, अब तो इसको जाने दो, अब इसको छोड़ दो, ये इसकी सजा काफी है। और यहूदी कहते हैं कि ये अपने आप को खुदा का बेटा बनाता है। और जब पिलातुस ने ये सुना कि ये खुदा का बेटा है, तो ऑलरेडी वो इस बात से खाइफ था, क्योंकि जो कैसर है उसको भी खुदा का बेटा कहा जाता था, और उसकी वजह से उसने पहले ही बड़ा दुख उठाया था कि उसकी तस्वीर बनाकर उसको वार्निंग दी गई थी कि अब की बार तूने ऐसा नहीं करना। सो वो कहता है कि मैं एक और अपने ऊपर एक और केस क्यों लूं, हो सकता है कि इसको छोड़ने से ये लोग यहां पर हंगामा आराई शुरू कर दें और मेरी एक और शिकायत लग जाए अगर मैं इसको सजा नहीं देता तो। सो पिलातुस और ज्यादा लिखा है यूहन्ना की इंजील में कि और ज्यादा कोशिश करने लगा कि मैं इसको छोड़ दूं, मैं इसको छोड़ दूं, मैं इसको छोड़ दूं। लेकिन यहूदी लीडर्स और चिल्लाते हैं, उन्होंने मुकम्मल तौर पर क्राउड को अपने काबू में कर लिया था कि अब तो वो बिल्कुल भी यीशु मसीह को जाने ना दे। सो पिलातुस क्या करता है, पिलातुस हथियार डाल देता है और उनकी बातों को मान लेता है। पिलातुस उनकी बातों को मान लेता है और यीशु मसीह के लिए हुक्म देता है कि जिस तरह ये कहते हैं वैसे करो। और एक यहूदी रिवायत को ही वो अमल में लाता है कि सबके सामने हाथ धोता है कि मेरा इस खून से कोई ताल्लुक नहीं। यहूदी लीडर्स बखुशी क्या कहते हैं कि ये खून हमारे और हमारी औलाद पर आए। और दूसरी बात, एक तो ये बड़ी खतरनाक बात उन्होंने की, एक और बड़ी खतरनाक बात उन्होंने की, वो क्या कहते हैं कि हमारा कोई बादशाह नहीं है, हमारा बादशाह कैसर है। यानी आप वो देखें कि खुदा जो उनका शुरू से बादशाह है, जो उनको उठा कर लिए फिरा, जिसने आज तक उनको संभाला, उनको पाला, उनको पोसा, वो उसको बादशाह मानने से इनकार कर देते हैं और कहते हैं कि हमारा कोई बादशाह नहीं है, हमारा कोई बादशाह नहीं है, बल्कि ये जो कैसर है ये हमारा बादशाह है और इसका खून हमारे नस्लों की सर पर आएगा। और आज तक, जिस तरह हमने पहले एक लेक्चर में देखा था कि यहूदी आज तक जुल्म के नीचे हैं। जब भी उनको कत्ल किया गया, लाखों की तादाद में कत्ल किया गया, लाखों की, आज भी वो खौफ के तले जिंदगी गुजारे। ऑल्दो खुदा ने उस नेशन को कायम जरूर रखा है और वो कायम है, लेकिन वो सुकून में नहीं है। और एक दिन आएगा जब वो यीशु मसीह को कबूल करेंगे और रोमियो 11 बाब के मुताबिक वो वापस इस दरख्त में शामिल किए जाएंगे, उस ताक को वापस शामिल किया जाएगा, वो निजात पाएंगे, लेकिन वो वक्त अभी दूर है। सो यहूदी लीडर्स के आगे पिलातुस हथियार डाल देता है और कहता है कि जिस तरह ये कहते हैं वैसे कर दो। सो पिलातुस के सामने एक सवाल क्या आया था
کہ میں اس یسوع کا جو مسیح ہے کیا کروں, اور اس نے کیا فیصلہ کیا؟ اس نے ایک غلط فیصلہ کیا. اگر میں 6 کی 6 عدالتوں کو دہراؤں تو سب سے پہلے یسوع مسیح کو حنا کے پاس پیش کیا گیا اور حنا نے اس میں کوئی جرم نہیں پایا. اس کے بعد قیافہ کے سامنے پیش کیا گیا اور قیافہ کو بھی اس میں کوئی جرم نہیں ملا. صدر عدالت کو بھی اس نے کوئی جرم نہیں ملا, کیونکہ جو اس نے کہا تھا کہ ہاں میں خدا کا بیٹا ہوں, یہ جھوٹ نہیں تھا, یہ تو سچ تھا, اور سچ بولنا جرم نہیں ہوتا. اس کے بعد پلاطس کے بعد سامنے اس کو پیش کیا گیا. پلاطس نے کیا کہا کہ میں اس میں کوئی جرم نہیں پاتا. پلاطس کے بعد اس کو ہیرودیس کے سامنے پیش کیا گیا اور ہیرودیس نے کیا کہا کہ میں اس میں کوئی جرم نہیں پاتا. اور ہیرودیس کے بعد دوبارہ پلاطس کے پاس بھیجا گیا اور پلاطس نے کیا کہا کہ میں اس میں کوئی جرم نہیں پاتا. خدا کا بیٹا پاک ہے, اس نے کوئی جرم نہیں کیا, اس نے کوئی غلطی نہیں کی. ابلیس نے کوشش کی, یہودا اسکریوتی نے کوشش کی, لیڈرز نے کوشش کی, عوام نے کوشش کی, بادشاہوں نے کوشش کی, ساری دنیا نے مل کے کوشش کی کہ کوئی ایک غلطی یسوع مسیح میں ڈھونڈ سکیں کہ جس کی بیس پر اس کو سزا دے سکے. کسی کو وہ غلطی نہیں ملتی, اور وہ ایک جھوٹ کی بنیاد پر, غلط الزامات کی بنیاد پر یسوع مسیح کو سزائے موت دیتے ہیں. یہ سوال جو پلاطس کے سامنے تھا, یہ سوال آج آپ کے سامنے بھی ہے, اور یہ سوال ہر شخص کے سامنے ہے کہ آپ اس یسوع کا جو مسیح کہلاتا ہے کیا کریں گے, اور اس کا جواب آپ کو ہی دینا ہے. خدا آپ سب کو برکت دے.